बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, आपने मौका दिया। आज पहले ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जो हमारे अकाबरीन यहाँ इस सेशन में विजिटर्स स्पीकर्स गैलरी में मौजूद हैं, मैं उन्हें खुशामदीद कहता हूँ और उनके यहाँ आने से जहाँ हमारी गुफ्तगू से उनका हौसला बढ़ेगा, उनकी मौजूदगी से हमारा हौसला भी बढ़ेगा, ये एकजहती का इजहार है जिस पर मैं उन्हें एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ। जनाब स्पीकर, पहले हम अमीर जमात इस्लामी काजी हुसैन अहमद साहब ने 5 फरवरी का एक दफ़ा ऐलान किया, शायद 90s की बात है। मेरे कायद नवाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आला पंजाब थे, उन्होंने उसकी हिमायत की। उस वक्त आपकी कायद मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी, फिर उन्होंने भी उसकी हिमायत की और एक तसलसल के साथ वो 5 फरवरी मनाया जाता है। रिकॉर्ड के ये बताना चाहता हूँ कि इससे पहले 1974 तो मैं 28 फरवरी को जब शेख अब्दुल्ला और उसका गठजोड़ हुआ था, तो उसमें ज़ुल्फ़िकार भुट्टो ने एक बहुत बड़ी बात दी, पूरी रियासत बगैर जमहूरी में आज़ाद खीर में पाकिस्तान आज़ाद दुनिया में, ये वहाँ से तसलसल चलता है। फिर काजी हुसैन अहमद साहब ने इसको कंटिन्यू किया आफ्टर लॉन्ग पीरियड, तो फिर डेफिनेटली उसके नवाज शरीफ साहब ने तैयार की, मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो ने उसकी नोटिफिकेशन जारी किया ऑफिशियली, तो ये मैं समझता हूँ कि दुरुस्त बात है। जनाब स्पीकर, वो जजेस के बारे में और स्पीकर के बारे में कहा जाता है कि वो सुनते ज़्यादा हैं, तो अगर उस पर जनाब अगर उस पर थोड़ी बहुत अमल कर लें तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। जनाब स्पीकर, तो वो 5 फरवरी हम मनाते रहे और ये 5 जनवरी जो है, असल में 5 जनवरी होना चाहिए था, किसी वजह से उस वक्त ये बात हो गई। तो आज ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में एक इज्तिमा जिसमें तमाम पार्टियों के लोग शरीक हुए, मुजफ्फराबाद में किए, बड़ा कामयाब शो था। तो आज पता लगा कि हमारे वज़ीर आज़म भी जिहादी हो गए हैं। मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। इस मनसब पे एक जिहादी वज़ीर आज़म बैठे, तो इससे ज़्यादा क्या चाहिए हमें। बहुत जल्द इंशाअल्लाह फिर कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। मैं अब तजवीज़ रखना चाहता हूँ कि जो भी जिम्मेदारान हैं कि हैफेज़र्ड प्रोग्राम्स बनाने की बजाय एक शेड्यूल ज़रूर साल भर के लिए तैयार करें। पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ कई बार, आज फिर कहता हूँ कि ये हैफेज़र्ड नहीं, 4 दिन पहले पता लगता है जी ये तकरीब होने वाली है और जी आप इसको कर लें, फिर कहते हैं नहीं जी इसको चीफ गेस्ट होना चाहिए, फिर कहते हैं ये चीफ गेस्ट होगा। तो ये एक अजीब से एक महमसा, इससे निकल जाएं, एक पूरा चार्ट बना लें और उस चार्ट के तहत ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ही बना लें या हुकूमत बना लें। तो जो भी उसमें तय करना है उस प्रोग्राम के तहत, ताकि तमाम पार्टियां जो है उनके जहन में हो, वो अपने प्रोग्रामात में उनको शामिल कर लें, तो उसमें यकजहती जो है बेहतर अंदाज में मनाई जा सकती है। जनाब स्पीकर, मसला कश्मीर के हवाले से 2-4 बातें कि अगर तकसीम हिंद के फार्मूले को देखें तो महाराजा ने तो अपना हक इस्तेमाल कर लिया था। महाराजा ने तकसीम हिंद के फार्मूले के तहत 3 जून 1947 के उसने इस्तेमाल कर लिया था, लेकिन कश्मीर के मुसलमानों ने उसको तस्लीम नहीं किया था, जिसकी वजह से ये मसला है। जब कश्मीर के मुसलमानों ने और ख़ास तौर पर आज़ाद जम्मू कश्मीर के इस खित्ते के और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने जब रिवॉल्ट किया, एक जंग शुरू हुई, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को अक़वाम मुत्तहिदा में जाकर ये कहना पड़ा कि हम उनको हक देंगे, हक़ खुद इरादियत का। तो ये मसला आज तक उसी जगह खड़ा है जहाँ पे 1947 सीज़ फायर 49 में जब हुआ उसके। तो इसलिए हमें उन करारदादों को, हमारी बुनियाद, इस मसले की बुनियाद जो है वो करारदादें हैं, हमें उन करारदादों को बार बार याद करना चाहिए। उसी बुनियाद पे हमारी लीगल डॉक्यूमेंट जो है वो करारदादें हैं जो, और इसमें मैं बार बार कहता आया हूँ, आज फिर दोहरा देता हूँ कि आज़ाद मकबूजा कश्मीर के हवाले से और कश्मीर के मसले के हवाले से जो करारदादें हैं जनाब स्पीकर, वो
یک طرفہ قراردادیں نہیں ہیں. فلسطین پہ آج تک جتنی قراردادیں آئی ہیں وہ تمام قراردادوں کی اسرائیل نے مخالفت کی. کوئی ایک قرارداد ایسی نہیں ہے اسرائیل فلسطین کے اوپر جس میں اسرائیل نے کہا ہو کہ جی میں اس کو تسلیم کرتا ہوں. لیکن کشمیر کے حوالے سے جتنی قراردادیں آئی ہیں اس میں ہندوستان فریق بھی رہا، شریک بھی رہا اور اس کو متفقہ طور پر منظور کیا گیا. اس کے بعد وہ وائلیٹر بن گیا. اس لیے میں ان قراردادوں کی ایک اگر لیگل انٹرپریٹیشن کروں تو میں ان کو انٹرنیشنل ایگریمنٹس کے نام بھی دے سکتا ہوں. تو اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان قراردادوں کا بار بار ذکر کریں اور اس کے اوپر جتنے ہم زور لگا سکتے ہیں اس کو ہمیں زور لگانا چاہیے. جناب اسپیکر، مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اس دوران برہان وانی اللہ اس کی مغفرت کرے نوجوان شہید ہوئے مقبوضہ کشمیر میں، جب 4 مہینے تک کرفیو لگا رہا. اسی دوران میرے قائد اس وقت وزیر اعظم پاکستان تھے میاں محمد نواز شریف صاحب. وہ مظفر آباد تشریف لائے. مظفر آباد جب تشریف لائے تو انہوں نے ہمیں بلایا اور آل پارٹیز حریت کانفرنس کے اس وقت کے، اور مجھے یاد پڑتا ہے شاید غلام محمد شفیع صاحب بھی تھے اس میں، یہاں ہمیں بلایا، پوچھا کہ بتاؤ کہ میں اقوام متحدہ میں جا رہا ہوں تو آپ بتائیں کہ کیا مجھے بات کرنی، جو آپ کہیں گے، جو کشمیری آپ مجھے کہیں گے میں وہی بات کروں گا. اور جو کچھ ہم نے متفقہ طور پر لکھ کر بھیجا اس زمانے میں جناب اسپیکر، برہان وانی کا نام ہندوستان نے اپنے انفلوئنس سے آج بھی وہ قائم ہے. سوشل میڈیا پہ اس کا نام یا تصویر دیں تو وہ اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے. لیکن اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے میرے قائد نے اس کو شہید بھی قرار دیا اور کہا کہ وہ آزادی کا سمبل ہے اور فریڈم فائٹر ہے. کشمیر میں ہندوستان نے بہت شور اٹھایا. تو اس لیے یہ بات جو ہے وہ کشمیری عوام کے ساتھ پاکستانی عوام کی محبت کی ایک دلیل تھی. میں موجودہ وزیر اعظم جو پاکستان کے ہیں شہباز شریف صاحب، جب یہ اقوام متحدہ میں گئے اس وقت بھی جس طرح انہوں نے کشمیریوں کی نمائندگی کی، کشمیریوں کے ساتھ دینے کی بات کی، میں اس کو ان کو مبارکباد دیتا ہوں. جناب اسپیکر، ایک بات بڑی واضح ہے اور اس کو کسی ابہام میں نہیں ڈالنا چاہیے کہ یہ خطہ جو آزاد ہوا تھا، جو گلگت بلتستان آزاد ہوا تھا، وہ اس لیے نہیں آزاد ہوا تھا کہ یہ کچھ اور چاہتے تھے، بلکہ یہاں پہ چپے چپے پہ جیسے مقبوضہ کشمیر میں شہداء کی قبریں ہیں اسی طرح یہاں پہ بھی شہداء کی قبریں ہیں. اور انہوں نے اس وقت پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ یہ بھی قربانیاں دی تھی. پاکستان میں شمولیت کے لیے یہ قربانی دی تھی. اگر پاکستان میں شمولیت کا جھگڑا نہ ہوتا اور کشمیر کے مسلمان اس مہاراجہ کے دیے ہوئے فیصلے کو تسلیم کر لیتے تو مسئلہ کہاں تھا؟ اس لیے آج ہمیں پاکستان کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر کرنا ہے اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ہمارے پاس ایک ہی وکیل ہے. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، مختلف اجتماعات میں کہتا رہا ہوں کہ ہمیں کوئی ایک بتا دے کہ کوئی کہتا ہے جی وکیل جو ہے وکالت ٹھیک نہیں کر رہا، تو میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ اگر یہ ٹھیک نہیں کر رہا تو آپ کو دوسرا وکیل ڈھونڈ کے ہمیں دے دیں، چلے ہم ان سے بات کر لیتے. ہمارے پاس کوئی اور وکیل ہماری وکالت کرنے والا نہیں ہے. اس لیے ہمیں پاکستان کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر کرنا ہے. ہماری منزل بھی پاکستان ہے اور مقبوضہ کشمیر میں جو قربانیاں دی گئی ہیں وہ کسی اور سوچ کے لیے نہیں دی گئی ہیں، بلکہ وہ پاکستان کے ساتھ اپنی وابستگی کو مضبوط کرنے کے لیے دی گئی ہیں. اسی لیے سید علی گیلانی صاحب مرحوم نے کہا تھا کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا. آپ کا بہت بہت شکریہ. جاوید ایوب صاحب.